बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। गौसे आज़म से मुताल्लिक़ रूह परूर वीडियोज़ देखने के लिए बुराह मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बगदाद की वो रात जब तकदीर ने एक नई कहानी लिखी। रात धीमी थी मगर फ़ज़ा में एक नामालूम सी गहराई थी। बगदाद के गली कोचे खामोश थे, जैसे वक्त ने खुद को रोक लिया हो। दजला का पानी आहिस्ता आहिस्ता बह रहा था, मगर उसकी लहरों में अजीब एक सा इर्तियाश था, जैसे वो भी किसी आने वाले रात से बाखबर हो। इसी रात बगदाद के एक दूर दराज मोहल्ले में एक नौजवान लड़का अब्दुर्रहमान लरज़ते हाथों से अपनी बीमार मां की पेशानी पर गीला कपड़ा रख रहा था। कमरे में चिराग की कमजोर लो हिल रही थी और धीमी हुआ उसको बार बार बुझा देने पर तुली हुई थी। मां की सांसें तेज हो रही थीं, उनकी आंखों में प्यास और कमजोरी थी। वो धीरे से बोले, अब्दुर्रहमान बेटा, शायद मेरा वक्त आ गया है। ये सुनते ही अब्दुर्रहमान की आंखों में आंसू भर आए। ऐसी बातें न करें उम्मी, अल्लाह बड़ा करीम है। मगर मां जानती थीं कि बीमारी कई दिनों से शिद्दत अख्तियार कर चुकी है और घर में दवा खरीदने के लिए एक दरहम तक मौजूद न था। मोहल्ले वालों ने भी अपनी अपनी मजबूरियां बता दी थीं। अब्दुर्रहमान ने आसमान की तरफ देखा। दिल में बेबसी का बोझ ऐसा था जैसे सीना फट जाए। इसी लम्हे मोहल्ले के पुराने दरवाजे पर एक हल्की सी दस्तक हुई। तक तक। अब्दुर्रहमान ने दरवाजा खोला तो सामने एक सफेद रेश बुजुर्ग खड़े थे। चेहरे पर नूर, आंखों में ऐसी शफकत जैसे बरसों से जानने वाले हों। बेटा, क्या मैं अंदर आ सकता हूं? अब्दुर्रहमान हैरान भी था, परेशान भी, मगर न जाने क्यों उसके दिल को इत्मीनान हुआ कि ये कोई आम बुजुर्ग नहीं। वो अंदर आ गए। बीमार मां को देखते ही उनके चेहरे पर गहरी संजीदगी आ गई। उसे शदीद हरारत है, मगर इलाज हो सकता है। अब्दुर्रहमान के मुंह से बेअख्तियार निकला, हुजूर, हमारे पास कुछ भी नहीं, न दवा, न पैसे। बुजुर्ग ने शफकत से उसके कुंधे पर हाथ रखा। बेटा, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगने आया। आज तुम्हारी मां को शफा मिलेगी। ये अल्फाज ऐसे थे जैसे ठंडी हुआ किसी जलते हुए दिल को छू जाए। बुजुर्ग ने मां के करीब बैठकर आहिस्ता से अपना हाथ उसके माथे पर रखा। उनके लब हिलने लगे। कोई दुआ, कोई जिक्र, मगर आवाज इतनी मध्यम कि अब्दुर्रहमान न सुन सका। चंद लम्हे गुजरे, फिर मौजज़ा शुरू हुआ। मां की तेज सांसें आहिस्ता होने लगीं। चेहरे की जर्दी खत्म होने लगी। आंखों में रोशनी लौट आई। अब्दुर्रहमान हैरत से पलकें झपकना भूल गया। मां ने धीरे से आंखें खोली। बेटा, मैं ठीक हूं, मेरा दर्द खत्म हो गया। अब्दुर्रहमान की खुशी की अंतः न रही। हुजूर, आप कौन हैं? बुजुर्ग मुस्कुरा दिए। मैं वो हूं जिसके कदमों में अल्लाह ने बहुत से काम रखे हैं, मगर असल शफा तो अल्लाह देता है। फिर वो आहिस्ता से खड़े हुए। अगर कभी तुम्हारी जिंदगी में अंधेरा ज्यादा हो जाए तो बगदाद के मुदर्रिसा बाबिल आज़ज आ जाना। वहां एक अल्लाह का बंदा तुम्हारी रहनुमाई करेगा। ये कहकर वो दरवाजे से बाहर निकलने लगे। अब्दुर्रहमान भागकर उनके पीछे गया, मगर बाहर पहुंचकर हैरत से रख गया। बुजुर्ग वहां मौजूद ही न थे। गली मुकम्मल खाली थी। चांदनी में सिर्फ एक नूरानी चमक लम्हा भर ठेरी और फिर गायब हो गई। अब्दुर्रहमान की आंखों से आंसू बह निकले। या अल्लाह, क्या ये गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी थे? दिल ने हाँ में जवाब दिया। अगली सुबह तकदीर का नया मोड़ मां बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। वो बरसों बाद पहली बार बगैर दर्द के उठें। घर में अजब सी खुशबू फैली हुई थी, जैसे किसी ने मुश्क व अनबर छिड़क दिया हो। अब्दुर्रहमान मोहल्ले में गया तो हर तरफ एक ही बात सुनने को मिली। रात मोहल्ले में नूर सा फैल गया था। किसी ने कहा, बगदाद के वली गुजरे हैं, लगता है गौसे आजम का फैज था। ये सब सुनकर अब्दुर्रहमान की आंखों में वही नूरानी चेहरा घूम गया। इसी रोज उसे एक फैसला करना था। वो मुदर्रिसा बाबिल आज़ज जाए या जिंदगी की बेबसी में गुम रहे। मगर उसके दिल में एक आवाज बार बार गूंज रही थी, अगर कभी अंधेरा ज्यादा हो जाए, वहां चले जाना। उसने सामान बांधा। एक फटा हुआ थैला, चंद खशक रोटियां और मां की दुआएं लेकर वो बगदाद की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में चलते हुए वो सोचता रहा, अगर वाकई वो गौसे आजम थे तो उन्होंने मुझे क्यों चुना? मैं तो एक आम सा लड़का हूं। क्या मेरे लिए कोई राज खुलने वाला है? क्या मेरी जिंदगी बदलने वाली है? रास्ता तवील था, मगर दिल में वो नूर था
जो उसे आगे बढ़ा रहा था। मुदर्रिसा बाबिल आज़ज, पहली झलक चंद दिनों के सफ़र के बाद वो बगदाद पहुंचा। शहर की फ़ज़ा इल्म, नूर और रूहानियत से लबरीज थी। जब वो मदरसे के दरवाजे के करीब आया, तो उसने दिल की धड़कन तेज होती महसूस की। दरवाजे पर सैकड़ों तालिब इल्म बैठे थे। कुछ इल्म दीन पढ़ रहे थे, कुछ जिक्र कर रहे थे, कुछ गरीबों में खाना तकसीम कर रहे थे। फिर उसकी नज़र सबसे ऊपर वाले चबूतरे पर पड़ी। वहां एक नूरानी शख्सियत बैठी थी, चेहरे पर ऐसा जलाल कि दुनिया झुक जाए, और ऐसी शफकत कि हर टूटी हुई रूह संभल जाए। तालिब इल्म अदब से बैठे थे, परिंदे खामोश हो गए थे, हवा तक रकसी गई थी। अब्दुर्रहमान ने दिल थाम लिया। ये वही चेहरा था, वही नूरानी बुजुर्ग, वही आंखें, वही करामतों के मालिक, पीराने पीर, शहबाज लामका, हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी। अब्दुर्रहमान बेअख्तियार आगे बढ़ा, मगर कदम जैसे जमीन में धंस गए। गौसे आजम की निगाह अब्दुर्रहमान पर पड़ी। सिर्फ एक लम्हा, मगर इस लम्हे ने अब्दुर्रहमान की दुनिया बदल दी। हजरत ने मुस्कुराकर फरमाया, आ गए हो बेटा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। अब्दुर्रहमान की आंखों से बेअख्तियार आंसू बह निकले। हुजूर, आपने मेरी मां को शफा दी और मुझे रास्ता दिखाया। क्या मैं? हजरत ने हाथ उठाकर उसे खामोश कर दिया। हर शख्स इस दुनिया में एक मकसद लेकर आता है। तुम्हारा मकसद अब मेरे साथ जड़ने जा रहा है। मुदरसा बाबिल अज़ज में पहली सायत। तकदीर के दरवाजे खुलते हैं। अब्दुर्रहमान मदरसे के दरवाजे पर खड़ा था, मगर ऐसा लग रहा था जैसे वो दुनिया के दरवाजे से निकलकर किसी और जहान में कदम रख चुका हो। बगदाद का यह मुदर्रिसा सिर्फ इल्म की जगह नहीं था, ये नूर की बस्ती थी। हर ईंट, हर स्तून, हर रोशनी, हर साया, सब में एक अजीब रूहानी शान थी। गौसे आजम की निगाह जैसे ही अब्दुर्रहमान पर पड़ी, एक लम्हे के लिए वक्त थम गया। तालिब इल्म हिरत से उसे देखने लगे कि इस शख्स को शेख की जानिब से ऐसा खुसूसी इस्तकबाल कैसे मिला। गौसे आजम ने आहिस्ता से फरमाया, बेटा, करीब आ जाओ। उस आवाज में जो मोहब्बत, जलाल और नूर था, वो इंसान को झुका देने के लिए काफी था। अब्दुर्रहमान लरुस्ते कदमों से आगे बढ़ा और अदब से बैठ गया। दिल की धड़कन तेज थी, मगर दिल में इत्मीनान की ऐसी लहर थी जो उसने जिंदगी में कभी महसूस न की थी। अलहामी गुफ्तगू, दिल के दरवाजे खुलते हैं। हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी ने उसे देखा और मुस्कुराए। अब्दुर्रहमान, तुमने वो रात देखी थी, है ना? अब्दुर्रहमान हैरान हुआ। जी हुजूर, आप मेरी मां के पास तशरीफ लाए थे। हजरत ने फरमाया, नहीं बेटा, मैं वहां नहीं आया था। अल्लाह ने अपनी रहमत भेजी थी। हम तो महज वसीला हैं, करने वाला वही रब है। अब्दुर्रहमान के दिल की दुनिया बदल गई। फिर हुजूर, क्या मैं आपकी खिदमत में रह सकता हूं? हजरत ने गहरी नजर उसके दिल पर डाली, जैसे उसकी पूरी जिंदगी पढ़ ली हो। तुम्हारे दिल में सच्चाई है, मगर अभी तुम्हें बहुत कुछ सीखना है। फिर हजरत ने अपने खादिम को इशारा किया, उसे तालिबे इल्मों के हुजरे में जगह दे दो। ये आज से हमारा शागिर्द है। तालिब इल्मों पर हैरत की लहर दौड़ गई। कुछ ने रश्क से, कुछ ने मोहब्बत से, कुछ ने तजस्सुस से उसकी तरफ देखा। पहला दर्स, गौसे आजम का नूरानी कलाम शाम के वक्त सब तालिब इल्म हजरत शेख के गर्द हल्का बनाकर बैठ गए। हवा में ऐसी खामोशी थी जैसे पूरा जहान सुनने के लिए रख गया हो। हजरत ने पहला जमला फरमाया, अल्लाह के रास्ते पर चलने वाला कभी अकेला नहीं होता। जब नीयत पाक हो जाती है, तो कदमों के आगे रास्ते खुद बनते चले जाते हैं। ये अल्फाज अब्दुर्रहमान के दिल में तीर की तरह उतरे। हजरत ने आगे फरमाया, किसी ने पूछा, विलायत कैसे मिलती है? मैंने कहा, जब तुम खुद को भूल जाओ, जब तुम दुनिया को छोड़ दो, जब तुम अल्लाह के हो जाओ, तब तुम्हें वो सब कुछ मिलता है जो दुनिया वालों को हैरान कर देता है। मजलिस पर रूहानी कैफियत तारी हो गई। अब्दुर्रहमान ने कभी ऐसा कलाम न सुना था। ऐसा लग रहा था जैसे हर लफ्ज इसकी जिंदगी का रख बदल रहा हो। पहला इम्तिहान, दिल की सच्चाई दर्स खत्म हुआ, तो हजरत ने अचानक फरमाया, अब्दुर्रहमान, मेरे साथ आओ। वो फौरन खड़ा हो गया। हजरत उसे मदरसे के पीछे एक बड़े बाग में ले गए। वहां अंधेरा फैल चुका था, मगर फूलों में एक अजीब सी रोशनी थी। हजरत ने उससे पूछा, बेटा, तुम यहां क्यों आए हो? अब्दुर्रहमान ने सच्चाई से कहा, हुजूर, मैं गरीब हूं, बेसहारा हूं, मगर मैं चाहता हूं कि अल्लाह मुझे अपने करीब कर ले। मैं इल्म दीन सीखना चाहता हूं।
آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، حق کے راستے پر چلنا چاہتا ہوں۔ حضرت نے کہا، اور اگر تمہیں اس سفر میں بھوک ملے، میں صبر کروں گا۔ اگر لوگ تم پر ہنسیں، میں برداشت کروں گا۔ اگر دنیا تمہیں چھوڑ دے، میں رب کا دامن نہیں چھوڑوں گا۔ غوث اعظم مسکرائے، پھر سنو، یہ راستہ تمہیں 1000 آزمائشیں دے گا، مگر ان کے پیچھے اللہ کی رحمت چھپی ہوگی۔ پھر حضرت نے ہاتھ اٹھایا اور دعا فرمائی، یا رب، اس بچے کے دل کو ثابت قدم رکھ، اسے اپنے نور سے منور کر دے، اور اسے وہ مقام دے جس کا تو نے ارادہ کیا ہے۔ عبد الرحمن کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے دل پر کوئی کفل ٹوٹ گیا ہو۔ کرامت کی پہلی جھلک، باغ میں نوری سائت اسی لمحے ہوا تیز ہو گئی۔ درختوں کی پتیاں سرسرانے لگیں، آسمان پر ایک ہلکی سی روشنی اترنے لگی۔ حضرت نے کہا، عبد الرحمن، ڈرو نہیں، یہ اللہ کا نور ہے۔ روشنی آہستہ آہستہ زمین کے قریب آئی اور پھر پورا باغ منور ہو گیا۔ عبد الرحمن حیرت زدہ رہ گیا۔ پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ یہ جگہ زمین نہیں، کسی دوسرے جہان کا دروازہ ہے۔ حضرت نے فرمایا، یہ نور ہر اس دل پر نازل ہوتا ہے جو صدق کی پہلی دہلیز پر قدم رکھ دے۔ تم اس نور کے لیے چنے گئے ہو۔ عبد الرحمن بے اختیار سجدے میں گر گیا۔ حضرت نے اسے اٹھایا، یہ سفر آسان نہیں، مگر تم تنہا نہیں ہوگے، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ مدرسے میں جگہ، پہلی رات کو جب وہ اپنے ہجرے میں گیا تو وہاں 4 طالب علم موجود تھے، یونس، حارث، بلال اور سفیان۔ یونس نے مسکرا کر کہا، ہم نے سنا ہے شیخ نے تمہیں خود بلایا ہے۔ عبد الرحمن نے شرماتے ہوئے کہا، ہاں، میں تو خود حیران ہوں۔ حارث نے کہا، یہ حضرت شیخ کی عادت ہے، جن پر اللہ کا خاص فضل ہوتا ہے انہیں خود بلا لیتے ہیں۔ سب نے اس کا استقبال کیا، کھانا دیا، بستر دیا، اور رات گزر گئی، مگر عبد الرحمن سو نہ سکا۔ وہ بار بار سوچتا، آخر اللہ نے مجھے کیوں چنا؟ میں کون ہوں؟ میرا مقدر کیا ہونے والا ہے؟ اور پھر اسے وہ نور یاد آتا جو باغ میں اترا تھا۔ دل کانپ جاتا۔ صبح کا فیضان، غوث اعظم کی نگاہ کرم فجر کے بعد تمام طالب علم اجتماع گاہ میں جمع ہوئے۔ حضرت شیخ تشریف لائے تو فضا میں نور ہی نور پھیل گیا۔ حضرت نے طالب علموں کی طرف دیکھا، پھر اچانک ان کی نظر عبد الرحمن پر رکھ گئی۔ انہوں نے فرمایا، آج کا پہلا سبق، دل کی توبہ کے بغیر علم نافع نہیں بنتا۔ پھر انہوں نے عبد الرحمن کو پکارا، بیٹا آگے آؤ۔ وہ گھبرا گیا، مگر آگے آیا۔ حضرت نے فرمایا، تم نے سچائی کی پہلی شرط پوری کر دی ہے، اب تمہیں اپنی روح کی صفائی کرنی ہے۔ تم آج سے ذکر خفی کا پہلا سبق سیکھو گے۔ پورے حلقے میں سرگوشیاں پھیل گئیں۔ یہ اعزاز بہت کم لوگوں کو ملتا تھا۔ پھر حضرت نے اس کے کان کے قریب آ کر چند کلمات کہے، ایسے کلمات جنہیں سن کر عبد الرحمن کا پورا وجود لرز اٹھا۔ اسی لمحے اسے لگا کہ اس کا سینہ کھل رہا ہے، جیسے کوئی زنجیر ٹوٹ رہی ہو، جیسے اندر روشنی بھر رہی ہو۔ یہ اس کی روحانی پیدائش کا پہلا لمحہ تھا۔ طالب علموں میں حیرت، مگر راز ابھی چھپا تھا۔ بعد میں جب وہ واپس اپنے حجرے میں آیا تو سب اس کے گرد جمع ہو گئے۔ سفیان نے پوچھا، عبد الرحمن، شیخ نے تمہارے کان میں کیا کہا؟ اس نے جواب دیا، کچھ ایسا جسے میں بیان نہیں کر سکتا۔ یونس نے آہستہ سے کہا، ایسے راز صرف ان کو ملتے ہیں جنہیں اللہ نے ولیوں کے قدموں میں جگہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہو۔ عبد الرحمن گھبرا گیا، میں تو ایک عام انسان ہوں۔ بلال نے مسکرا کر کہا، عام انسانوں کو ہی اللہ خاص بنا دیتا ہے اگر وہ دل سے تلاش کریں۔ یہ سن کر عبد الرحمن کے دل میں عجیب سی ہمت پیدا ہوئی۔ رازوں کا دروازہ کھل گیا۔ کرامتی قبری اور عبد الرحمن کی تقدیر، مدرسہ باب لازج اب عبد الرحمن کے لیے گھر بن چکا تھا، مگر اسے اندازہ تک نہ تھا کہ اس کی تقدیر ابھی پوری طرح جاگی ہی نہیں۔ ابھی بہت کچھ ہونا باقی تھا، بہت کچھ جو اس کی فطرت، اس کے ایمان، اس کے وجود کو بدل دینے والا تھا۔ غوث اعظم نے اسے ذکر خفی عطا کیا تھا، لیکن یہ تو صرف پہلا قدم تھا۔ اصل سفر ابھی آغاز پر تھا۔ نورانی امتحان، رات کا وہ لمحہ جس نے سب بدل دیا۔ ایک رات جب سارے طالب علم سو رہے تھے، عبد الرحمن کو اچانک کسی نے پکارا، عبد الرحمن، باہر آؤ۔ آواز بہت دھیمی تھی، مگر دل میں اترتی جا رہی تھی۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ باغ میں وہی نورانی سکوت تھا، مگر آج فضا میں کچھ اور تھا۔
जैसे कोई आजमाइश करीब हो। अचानक उसके सामने गौसे आजम तशरीफ ले आए। बेटा, आज वो दिन है जब तुम जान सकोगे कि अल्लाह ने तुम्हें क्यों बुलाया है। अब्दुर्रहमान परेशान हुआ। हुजूर, क्या इम्तिहान है? हजरत ने कहा, एक इंसान की पहचान तब तक नहीं होती जब तक उसको अंधेरों में न जांचा जाए। आज तुम वो देखोगे जो आम इंसान नहीं देख सकते। मजबूत रहना, सब्र रखना, खौफ से ना हारना। फिर हजरत ने हाथ उठाया। अचानक पूरी फजा में एक गैर मामूली हुआ चलने लगी। दरख्त हिलने लगे, आसमान जैसे फटने लगा, और फिर एक खौफनाक स्याह साया सामने उभरा। वो साया धुआं भी था, हुआ भी, आग भी, और चीख भी। अब्दुर्रहमान घबरा गया, मगर डर के बावजूद खड़ा रहा। साया गिरजदार आवाज में बोला, ये लड़का कौन है? इसमें ऐसी क्या बात है कि तुम उसे अपना शागिर्द बनाने आए? उसकी आवाज बजली की तरह जमीन पर गिरती थी। गौस आजम ने अपनी लाठी जमीन पर टेक कर फरमाया, ये अल्लाह का बंदा है। उसका दिल सच्चा है, और जिसे अल्लाह सच्चा कह दे, इस जन्नत, शैतान, दुनिया कोई नहीं रोक सकता। साया हंसा, मैं उसे आजमा कर देखूंगा। अचानक साया एक झटके से अब्दुर्रहमान की तरफ लपका। उसने पूरी कुव्वत से चीखने की कोशिश की, मगर आवाज ना निकली। साया उसके करीब आया, इतना करीब कि उसकी आंखों में झांका, और फिर बोलने लगा, तुम कमजोर हो, गरीब हो, बेबस हो। तुम में क्या ताकत है? अब्दुर्रहमान के दिल में खौफ और यकीन दोनों एक साथ थे। अचानक उसके दिल में गौसे आजम का चेहरा आया, और वो बेअख्तियार बोल उठा, मैं कुछ नहीं, मगर मेरा अल्लाह सब कुछ है, और मेरा शेख अल्लाह का महबूब है। ये अल्फाज कहते ही फजा बदल गई। नौरानी बजली आसमान से उतरी, स्याह साया चीखा और पीछे हट गया। गौसे आजम ने फरमाया, देखा, सिर्फ एक सच्चे दिल का यकीन हजारों अंधेरों को शिकस्त दे देता है। फिर हजरत ने हाथ उठाए, और वो साया बिल्कुल गायब हो गया। बड़े इम्तिहान की तैयारी, इल्म लदन्नी का बाब खुल गया। अगले दिन जब अब्दुर्रहमान मजलिस में बैठा, तो हजरत ने फरमाया, कुल की आजमाइश तुम्हारी पहली मंजिल थी। अब तुम वो इल्म सीखोगे जो किताबों में नहीं मिलता। तमाम तालिब इल्म चौंक गए। ये इल्म लदनी था, वो इल्म जिसे अल्लाह बराह रास्त सीनों में उतारता है। हजरत ने अब्दुर्रहमान को बुलाया और फरमाया, आंखें बंद करो, जो देखो वो बयान ना करना, जो सुनो वो छिपाना, जो समझो उसे अमल में लाना। अब्दुर्रहमान ने आंखें बंद की। पहले तारीकी आई, फिर धीमी रोशनी, फिर रोशनी ने आसमान को छू लिया, और फिर उसके दिल में ऐसे राज उतरने लगे जो दुनिया में बहुत कम लोगों के हिस्से में आते हैं। जब उसने आंखें खोलें, तो दुनिया बदल चुकी थी। करामत का मंजर, बीमार लड़का चंद दिन बाद मदरसे के दरवाजे पर एक शख्स दौड़ा हुआ आया। इसकी गोद में एक छोटा बच्चा था जो बेहोश था, न सांस, न हरकत, न आवाज। बाप रोता जा रहा था, या शेख, मेरी मदद करें, ये मेरा इकलौता बेटा है, जो भी हो उसे बचा लें। हजरत गौसे आजम बाहर आए, बच्चे को देखा और फरमाया, जान तो अल्लाह देता है, हम वसीला हैं। फिर हजरत ने आहिस्ता से बच्चे के सीने पर हाथ रखा, जिक्र शुरू किया। फिर एक ऐसा लम्हा आया जिसने सबको हिला दिया। बच्चा अचानक हिलने लगा, उसने सांस लिया, फिर रो पड़ा। बाप चीख पड़ा, मेरा बेटा जिंदा है, मेरा बेटा जिंदा है। मजलिस में सबकी आंखों से आंसू बहने लगे। अब्दुर्रहमान ने यह मंजर देखा तो उसके दिल की दुनिया बदल गई। उसने सोचा, अगर एक इंसान अल्लाह के महबूब के कदमों में रहकर इतनी बरकत पा सकता है, तो मैं क्यों ना अपनी जिंदगी उसी रास्ते के लिए वक्फ कर दूं। अब्दुर्रहमान की खदमत और अल्लाह की मदद, अब वो सिर्फ तालिब इल्म न था, वो हजरत का सच्चा खादिम बन चुका था। सुबह फजर से पहले उठ जाना, मदरसे की सफाई, मेहमानों को पानी देना, बुजुर्गों की खिदमत, और सबसे बढ़कर अपने शेख की इताअत, ये सब उसकी जिंदगी का हिस्सा बन गया। हजरत अक्सर उसे देखकर मुस्कुराते, जल्दी ही तुम वो देखोगे जिसके लिए तुम्हें चुना गया है। फैसला कन रात, शैतान का हमला और गौसे आजम की करामत। एक रात ऐसी आई जब पूरे बगदाद की फजा बदल गई। हवा में खौफ था, आसमान पर स्याह बादल छाए थे। अब्दुर्रहमान मस्जिद की रोशनी कम होते ही डर सा गया। इसी वक्त एक जोरदार आवाज सुनाई दी, अब्दुर्रहमान, बाहर आओ। वो बाहर आया तो देखा, वही स्याह साया फिर वापस आ गया था, मगर अब पहले से कई गुना ज्यादा ताकतवर। साया बोला, मैं वापस आया हूं, आज तुम्हें नोश कर जाऊंगा, इस बार कोई नहीं बचेगा।
عبد الرحمان کانپ گیا۔ وہ بھاگا نہیں مگر کھڑا بھی نہ رہ سکا۔ اس لمحے پوری زمین لرزی، باغ کی گھاس ہل گئی، درخت جھک گئے، اور پھر غوث اعظم تشریف لے آئے۔ ان کا چہرہ نور سے بھرا تھا، قدموں سے روشنی نکل رہی تھی، ہاتھ میں لاٹھی ایسے لگ رہی تھی جیسے ہزاروں فرشتوں کا سہارا ہو۔ حضرت نے فرمایا، اے نافرمان، اللہ کے بندے کو دھمکی دیتا ہے۔ سایہ چیخا، یہ لڑکا کمزور ہے، میں اسے توڑ دوں گا۔ حضرت نے زمین پر ایسا مارا، کڑاک آگ! ایک نورانی شالا آسمان سے اترا، سایہ چیخا، مڑا اور دھوئیں بن کر بکھر گیا۔ غوث اعظم نے فرمایا، جس پر اللہ کی رحمت ہو اسے کوئی جن، کوئی شیطان، کوئی دشمن نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ پھر حضرت نے عبد الرحمان کی طرف دیکھا، تم نے آج ثابت کر دیا کہ تمہارا دل مضبوط ہے۔ اب تم وہ مقام پانے جا رہے ہو جس کے لیے تمہیں چنا گیا تھا۔ اختتامی باب۔ تقدیر کا فیصلہ۔ صبح جب سورج چڑھا تو شیخ نے عبد الرحمان کو اپنے قریب بلایا۔ بیٹا، اب تم وہی نہیں رہے جو پہلی بار یہاں آیا تھا۔ اللہ نے تمہارا دل روشن کر دیا ہے۔ تم اب صرف طالب علم نہیں، تم فیض یافتہ ہو۔ پھر حضرت نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو، اپنی بستی میں علم پھیلاؤ، اور جسے ضرورت ہو اس کی مدد کرو۔ تمہیں میرا فیض ہمیشہ ملتا رہے گا۔ عبد الرحمن رو پڑا، حضور، کیا میں آپ کو چھوڑ کر چلا جاؤں؟ حضرت نے فرمایا، میں جہاں بھی ہوں میری دعا تمہارے ساتھ ہوگی۔ اللہ کے ولی جسم سے جدا ہوتے ہیں، روح سے نہیں۔ عبد الرحمن نے اپنے شیخ کے قدم چومے، پھر بغداد کے اس نورانی مدرسے سے نکل کر اپنی ماں کے پاس لوٹ آیا۔ اس کی واپسی کے بعد اس کے گاؤں کی حالت بدل گئی۔ لوگ اس کے پاس آتے، دعا کرواتے، مسائل بیان کرتے، اور حیرت انگیز طور پر اللہ اس کے ہاتھ سے شفا دیتا، سکون دیتا، آسانیاں دیتا۔ عبد الرحمن نے کبھی نہ کہا کہ یہ میری وجہ سے ہے، وہ ہمیشہ کہتا، یہ سب میرے شیخ غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کے فیض سے ہے۔ اختتام۔ عبد الرحمن وہی بچہ تھا جسے غوث اعظم نے چن لیا تھا۔ اس کی زندگی بدل گئی، اس کا ایمان پختہ ہوا، اس کے ہاتھوں سے خیر جاری ہوا، اور یہی ولیوں کا فیض ہے، خاموش مگر دنیا بدل دینے والا۔ وہ رات جب تقدیر نے ایک نئی کہانی لکھی، رات دھیمی تھی مگر فضا میں ایک نامعلوم سی گہرائی تھی۔ بغداد کے گلی کوچے خاموش تھے، جیسے وقت نے خود کو روک لیا ہو۔ دجلہ کا پانی آہستہ آہستہ بہہ رہا تھا مگر اس کی لہروں میں عجیب ایک سا ارتعاش تھا، جیسے وہ بھی کسی آنے والے راز سے باخبر ہو۔ اسی رات بغداد کے ایک دور دراز محلے میں ایک نوجوان لڑکا عبد الرحمن لرزتے ہاتھوں سے اپنی بیمار ماں کی پیشانی پر گیلا کپڑا رکھ رہا تھا۔ کمرے میں چراغ کی کمزور لو ہل رہی تھی اور دھیمی ہوا اس کو بار بار بجھا دینے پر تلی ہوئی تھی۔ ماں کی سانسیں تیز ہو رہی تھیں، ان کی آنکھوں میں پیاس اور کمزوری تھی۔ وہ دھیرے سے بولے، عبد الرحمن بیٹا، شاید میرا وقت آ گیا ہے۔ یہ سنتے ہی عبد الرحمن کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ ایسی باتیں نہ کریں امی، اللہ بڑا کریم ہے۔ مگر ماں جانتی تھیں کہ بیماری کئی دنوں سے شدت اختیار کر چکی ہے اور گھر میں دوا خریدنے کے لیے ایک درہم تک موجود نہ تھا۔ محلے والوں نے بھی اپنی اپنی مجبوریاں بتا دی تھیں۔ عبد الرحمن نے آسمان کی طرف دیکھا، دل میں بے بسی کا بوجھ ایسا تھا جیسے سینہ پھٹ جائے۔ اسی لمحے محلے کے پرانے دروازے پر ایک ہلکی سی دستک ہوئی، تک تک۔ عبد الرحمن نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک سفید ریش بزرگ کھڑے تھے، چہرے پر نور، آنکھوں میں ایسی شفقت جیسے برسوں سے جاننے والے ہوں۔ بیٹا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ عبد الرحمن حیران بھی تھا، پریشان بھی، مگر نہ جانے کیوں اس کے دل کو اطمینان ہوا کہ یہ کوئی عام بزرگ نہیں۔ وہ اندر آ گئے۔ بیمار ماں کو دیکھتے ہی ان کے چہرے پر گہری سنجیدگی آ گئی۔ اسے شدید حرارت ہے مگر علاج ہو سکتا ہے۔ عبد الرحمن کے منہ سے بے اختیار نکلا، حضور، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، نہ دوا نہ پیسے۔ بزرگ نے شفقت سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، بیٹا، میں تم سے کچھ نہیں مانگنے آیا، آج تمہاری ماں کو شفا ملے گی۔ یہ الفاظ ایسے تھے جیسے ٹھنڈی ہوا کسی جلتے ہوئے دل کو چھو جائے۔ بزرگ نے ماں کے قریب بیٹھ کر آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ماتھے پر رکھا۔ ان کے لب ہلنے لگے، کوئی دعا، کوئی ذکر، مگر آواز اتنی مدھم کہ عبد الرحمن نہ سن سکا۔
चंद लम्हे गुजरे, फिर मौजज़ा शुरू हुआ। माँ की तेज सांसें आहिस्ता होने लगीं, चेहरे की जर्दी खत्म होने लगी, आंखों में रोशनी लौट आई। अब्दुर्रहमान हैरत से पलकें झपकना भूल गया। माँ ने धीरे से आंखें खोली। बेटा, मैं ठीक हूं, मेरा दर्द खत्म हो गया। अब्दुर्रहमान की खुशी की अंतः न रही। हुजूर, आप कौन हैं? बुजुर्ग मुस्कुरा दिए। मैं वो हूं जिसके कदमों में अल्लाह ने बहुत से काम रखे हैं, मगर असल शफा तो अल्लाह देता है। फिर वो आहिस्ता से खड़े हुए। अगर कभी तुम्हारी जिंदगी में अंधेरा ज्यादा हो जाए तो बगदाद के मुदर्रिसा बाबिल आज़ज आ जाना। वहां एक अल्लाह का बंदा तुम्हारी रहनुमाई करेगा। ये कहकर वो दरवाजे से बाहर निकलने लगे। अब्दुर्रहमान भागकर उनके पीछे गया, मगर बाहर पहुंचकर हैरत से रख गया। बुजुर्ग वहां मौजूद ही न थे। गली मुकम्मल खाली थी। चांदनी में सिर्फ एक नूरानी चमक लम्हा भर ठेरी और फिर गायब हो गई। अब्दुर्रहमान की आंखों से आंसू बह निकले। या अल्लाह, क्या ये गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी थे? दिल ने हाँ में जवाब दिया। अगली सुबह तकदीर का नया मोड़ मां बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। वो बरसों बाद पहली बार बगैर दर्द के उठे। घर में अजब सी खुशबू फैली हुई थी, जैसे किसी ने मुश्क व अनबर छिड़क दिया हो। अब्दुर्रहमान मोहल्ले में गया तो हर तरफ एक ही बात सुनने को मिली। रात मोहल्ले में नूर सा फैल गया था। किसी ने कहा बगदाद के वली गुजरे हैं, लगता है गौसे आजम का फैज था। ये सब सुनकर अब्दुर्रहमान की आंखों में वही नूरानी चेहरा घूम गया। इसी रोज उसे एक फैसला करना था। वो मुदर्रिसा बाबिल आज़ज जाए या जिंदगी की बेबसी में गुम रहे। मगर उसके दिल में एक आवाज बार बार गूंज रही थी, अगर कभी अंधेरा ज्यादा हो जाए, वहां चले जाना। उसने सामान बांधा। एक फटा हुआ थैला, चंद खशक रोटियां और मां की दुआएं लेकर वो बगदाद की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में चलते हुए वो सोचता रहा, अगर वाकई वो गौसे आजम थे तो उन्होंने मुझे क्यों चुना? मैं तो एक आम सा लड़का हूं। क्या मेरे लिए कोई राज खुलने वाला है? क्या मेरी जिंदगी बदलने वाली है? रास्ता तवील था, मगर दिल में वो नूर था जो उसे आगे बढ़ा रहा था। मुदर्रिसा बाबिल आज़ज पहली झलक चंद दिनों के सफर के बाद वो बगदाद पहुंचा। शहर की फजा इल्म, नूर और रूहानियत से लबरीज थी। जब वो मदरसे के दरवाजे के करीब आया तो उसने दिल की धड़कन तेज होती महसूस की। दरवाजे पर सैकड़ों तालिब इल्म बैठे थे। कुछ इल्म दीन पढ़ रहे थे, कुछ जिक्र कर रहे थे, कुछ गरीबों में खाना तकसीम कर रहे थे। फिर उसकी नजर सबसे ऊपर वाले चबूतरे पर पड़ी। वहां एक नूरानी शख्सियत बैठी थी, चेहरे पर ऐसा जलाल कि दुनिया झुक जाए, और ऐसी शफकत कि हर टूटी हुई रूह संभल जाए। तालिब इल्म अदब से बैठे थे, परिंदे खामोश हो गए थे, हवा तक रकसी गई थी। अब्दुर्रहमान ने दिल थाम लिया। ये वही चेहरा था, वही नूरानी बुजुर्ग, वही आंखें, वही करामतों के मालिक, पीराने पीर शहबाज लामका हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी। अब्दुर्रहमान बेअख्तियार आगे बढ़ा, मगर कदम जैसे जमीन में धंस गए। गौसे आजम की निगाह अब्दुर्रहमान पर पड़ी। सिर्फ एक लम्हा, मगर इस लम्हे ने अब्दुर्रहमान की दुनिया बदल दी। हजरत ने मुस्कुराकर फरमाया, आ गए हो बेटा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। अब्दुर्रहमान की आंखों से बेअख्तियार आंसू बह निकले। हुजूर, आपने मेरी मां को शफा दी और मुझे रास्ता दिखाया। क्या मैं? हजरत ने हाथ उठाकर उसे खामोश कर दिया। हर शख्स इस दुनिया में एक मकसद लेकर आता है। तुम्हारा मकसद अब मेरे साथ जड़ने जा रहा है। मुदरसा बाबिल अज़ज में पहली सायत। तकदीर के दरवाजे खुलते हैं। अब्दुर्रहमान मदरसे के दरवाजे पर खड़ा था, मगर ऐसा लग रहा था जैसे वो दुनिया के दरवाजे से निकलकर किसी और जहान में कदम रख चुका हो। बगदाद का यह मुदरसा सिर्फ इल्म की जगह नहीं था, ये नूर की बस्ती थी। हर ईंट, हर स्तून, हर रोशनी, हर साया, सब में एक अजीब रूहानी शान थी। गौसे आजम की निगाह जैसे ही अब्दुर्रहमान पर पड़ी, एक लम्हे के लिए वक्त थम गया। तालिब इल्म हिरत से उसे देखने लगे कि इस शख्स को शेख की जानिब से ऐसा खुसूसी इस्तकबाल कैसे मिला। गौसे आजम ने आहिस्ता से फरमाया, बेटा, करीब आ जाओ। उस आवाज में जो मोहब्बत, जलाल और नूर था, वो इंसान को झुका देने के लिए काफी था। अब्दुर्रहमान लरुस्ते कदमों से आगे बढ़ा और अदब से बैठ गया। दिल की धड़कन तेज थी, मगर दिल में इत्मीनान की ऐसी लहर थी जो उसने जिंदगी में कभी महसूस न की थी।
الہامی گفتگو، دل کے دروازے کھلتے ہیں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے اسے دیکھا اور مسکرائے۔ عبد الرحمن، تم نے وہ رات دیکھی تھی، ہے نا؟ عبد الرحمن حیران ہوا۔ جی حضور، آپ میری ماں کے پاس تشریف لائے تھے؟ حضرت نے فرمایا، نہیں بیٹا، میں وہاں نہیں آیا تھا، اللہ نے اپنی رحمت بھیجی تھی، ہم تو محض وسیلہ ہیں، کرنے والا وہی رب ہے۔ عبد الرحمن کے دل کی دنیا بدل گئی۔ پھر حضور، کیا میں آپ کی خدمت میں رہ سکتا ہوں؟ حضرت نے گہری نظر اس کے دل پر ڈالی، جیسے اس کی پوری زندگی پڑھ لی ہو۔ تمہارے دل میں سچائی ہے، مگر ابھی تمہیں بہت کچھ سیکھنا ہے۔ پھر حضرت نے اپنے خادم کو اشارہ کیا، اسے طالب علموں کے حجرے میں جگہ دے دو، یہ آج سے ہمارا شاگرد ہے۔ طالب علموں پر حیرت کی لہر دوڑ گئی، کچھ نے رشک سے، کچھ نے محبت سے، کچھ نے تجسس سے اس کی طرف دیکھا۔ پہلا درس، غوث اعظم کا نورانی کلام شام کے وقت سب طالب علم حضرت شیخ کے گرد حلقہ بنا کر بیٹھ گئے۔ ہوا میں ایسی خاموشی تھی جیسے پورا جہان سننے کے لیے رک گیا ہو۔ حضرت نے پہلا جملہ فرمایا، اللہ کے راستے پر چلنے والا کبھی اکیلا نہیں ہوتا، جب نیت پاک ہو جاتی ہے تو قدموں کے آگے راستے خود بنتے چلے جاتے ہیں۔ یہ الفاظ عبد الرحمن کے دل میں تیر کی طرح اترے۔ حضرت نے آگے فرمایا، کسی نے پوچھا ولایت کیسے ملتی ہے؟ میں نے کہا، جب تم خود کو بھول جاؤ، جب تم دنیا کو چھوڑ دو، جب تم اللہ کے ہو جاؤ، تب تمہیں وہ سب کچھ ملتا ہے جو دنیا والوں کو حیران کر دیتا ہے۔ مجلس پر روحانی کیفیت طاری ہو گئی۔ عبد الرحمن نے کبھی ایسا کلام نہ سنا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے ہر لفظ اس کی زندگی کا رخ بدل رہا ہو۔ پہلا امتحان، دل کی سچائی درس ختم ہوا تو حضرت نے اچانک فرمایا، عبد الرحمن، میرے ساتھ آؤ۔ وہ فوراً کھڑا ہو گیا۔ حضرت اسے مدرسے کے پیچھے ایک بڑے باغ میں لے گئے۔ وہاں اندھیرا پھیل چکا تھا، مگر پھولوں میں ایک عجیب سی روشنی تھی۔ حضرت نے اس سے پوچھا، بیٹا، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ عبد الرحمن نے سچائی سے کہا، حضور، میں غریب ہوں، بے سہارا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے اپنے قریب کر لے۔ میں علم دین سیکھنا چاہتا ہوں، آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، حق کے راستے پر چلنا چاہتا ہوں۔ حضرت نے کہا، اور اگر تمہیں اس سفر میں بھوک ملے، میں صبر کروں گا۔ اگر لوگ تم پر ہنسیں، میں برداشت کروں گا۔ اگر دنیا تمہیں چھوڑ دے، میں رب کا دامن نہیں چھوڑوں گا۔ غوث اعظم مسکرائے، پھر سنو، یہ راستہ تمہیں ہزار آزمائشیں دے گا، مگر ان کے پیچھے اللہ کی رحمت چھپی ہوگی۔ پھر حضرت نے ہاتھ اٹھایا اور دعا فرمائی، یا رب، اس بچے کے دل کو ثابت قدم رکھ، اسے اپنے نور سے منور کر دے، اور اسے وہ مقام دے جس کا تو نے ارادہ کیا ہے۔ عبد الرحمن کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے دل پر کوئی کفل ٹوٹ گیا ہو۔ کرامت کی پہلی جھلک، باغ میں نوری سائت اسی لمحے ہوا تیز ہو گئی۔ درختوں کی پتیاں سرسرانے لگیں، آسمان پر ایک ہلکی سی روشنی اترنے لگی۔ حضرت نے کہا، عبد الرحمن، ڈرو نہیں، یہ اللہ کا نور ہے۔ روشنی آہستہ آہستہ زمین کے قریب آئی اور پھر پورا باغ منور ہو گیا۔ عبد الرحمن حیرت زدہ رہ گیا۔ پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ یہ جگہ زمین نہیں، کسی دوسرے جہان کا دروازہ ہے۔ حضرت نے فرمایا، یہ نور ہر اس دل پر نازل ہوتا ہے جو صدق کی پہلی دہلیز پر قدم رکھ دے۔ تم اس نور کے لیے چنے گئے ہو۔ عبد الرحمن بے اختیار سجدے میں گر گیا۔ حضرت نے اسے اٹھایا، یہ سفر آسان نہیں، مگر تم تنہا نہیں ہوگے، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ مدرسے میں جگہ، پہلی رات کو جب وہ اپنے ہجرے میں گیا تو وہاں 4 طالب علم موجود تھے، یونس، حارث، بلال اور سفیان۔ یونس نے مسکرا کر کہا، ہم نے سنا ہے شیخ نے تمہیں خود بلایا ہے۔ عبد الرحمن نے شرماتے ہوئے کہا، ہاں، میں تو خود حیران ہوں۔ حارث نے کہا، یہ حضرت شیخ کی عادت ہے، جن پر اللہ کا خاص فضل ہوتا ہے انہیں خود بلا لیتے ہیں۔ سب نے اس کا استقبال کیا، کھانا دیا، بستر دیا، اور رات گزر گئی، مگر عبد الرحمن سو نہ سکا۔ وہ بار بار سوچتا، آخر اللہ نے مجھے کیوں چنا؟ میں کون ہوں؟ میرا مقدر کیا ہونے والا ہے؟ اور پھر اسے وہ نور یاد آتا جو باغ میں اترا تھا۔ دل کانپ جاتا۔ صبح کا فیضان، غوث اعظم کی نگاہ کرم فجر کے بعد تمام طالب علم اجتماع گاہ میں جمع ہوئے۔ حضرت شیخ تشریف لائے تو فضا میں نور ہی نور پھیل گیا۔ حضرت نے طالب علموں کی طرف دیکھا، پھر اچانک ان کی نظر عبد الرحمن پر رک گئی۔ انہوں نے فرمایا،
آج کا پہلا سبق، دل کی توبہ کے بغیر علم نافع نہیں بنتا۔ پھر انہوں نے عبد الرحمن کو پکارا، بیٹا آگے آؤ۔ وہ گھبرا گیا مگر آگے آیا۔ حضرت نے فرمایا، تم نے سچائی کی پہلی شرط پوری کر دی ہے، اب تمہیں اپنی روح کی صفائی کرنی ہے۔ تم آج سے ذکر خفی کا پہلا سبق سیکھو گے۔ پورے حلقے میں سرگوشیاں پھیل گئیں۔ یہ اعزاز بہت کم لوگوں کو ملتا تھا۔ پھر حضرت نے اس کے کان کے قریب آ کر چند کلمات کہے، ایسے کلمات جنہیں سن کر عبد الرحمن کا پورا وجود لرز اٹھا۔ اسی لمحے اسے لگا کہ اس کا سینہ کھل رہا ہے، جیسے کوئی زنجیر ٹوٹ رہی ہو، جیسے اندر روشنی بھر رہی ہو۔ یہ اس کی روحانی پیدائش کا پہلا لمحہ تھا۔ طالب علموں میں حیرت، مگر راز ابھی چھپا تھا۔ بعد میں جب وہ واپس اپنے حجرے میں آیا تو سب اس کے گرد جمع ہو گئے۔ سفیان نے پوچھا، عبد الرحمن، شیخ نے تمہارے کان میں کیا کہا؟ اس نے جواب دیا، کچھ ایسا جسے میں بیان نہیں کر سکتا۔ یونس نے آہستہ سے کہا، ایسے راز صرف ان کو ملتے ہیں جنہیں اللہ نے ولیوں کے قدموں میں جگہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہو۔ عبد الرحمن گھبرا گیا، میں تو ایک عام انسان ہوں۔ بلال نے مسکرا کر کہا، عام انسانوں کو ہی اللہ خاص بنا دیتا ہے اگر وہ دل سے تلاش کریں۔ یہ سن کر عبد الرحمن کے دل میں عجیب سی ہمت پیدا ہوئی۔ رازوں کا دروازہ کھل گیا۔ کرامتی قبری اور عبد الرحمن کی تقدیر، مدرسہ باب لازج اب عبد الرحمن کے لیے گھر بن چکا تھا، مگر اسے اندازہ تک نہ تھا کہ اس کی تقدیر ابھی پوری طرح جاگی ہی نہیں۔ ابھی بہت کچھ ہونا باقی تھا، بہت کچھ جو اس کی فطرت، اس کے ایمان، اس کے وجود کو بدل دینے والا تھا۔ غوث اعظم نے اسے ذکر خفی عطا کیا تھا، لیکن یہ تو صرف پہلا قدم تھا۔ اصل سفر ابھی آغاز پر تھا۔ نورانی امتحان، رات کا وہ لمحہ جس نے سب بدل دیا۔ ایک رات جب سارے طالب علم سو رہے تھے، عبد الرحمن کو اچانک کسی نے پکارا، عبد الرحمن باہر آؤ۔ آواز بہت دھیمی تھی مگر دل میں اترتی جا رہی تھی۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ باغ میں وہی نورانی سکوت تھا، مگر آج فضا میں کچھ اور تھا، جیسے کوئی آزمائش قریب ہو۔ اچانک اس کے سامنے غوث اعظم تشریف لے آئے۔ بیٹا، آج وہ دن ہے جب تم جان سکو گے کہ اللہ نے تمہیں کیوں بلایا ہے۔ عبد الرحمن پریشان ہوا، حضور کیا امتحان ہے؟ حضرت نے کہا، ایک انسان کی پہچان تب تک نہیں ہوتی جب تک اس کو اندھیروں میں نہ جانچا جائے۔ آج تم وہ دیکھو گے جو عام انسان نہیں دیکھ سکتے۔ مضبوط رہنا، صبر رکھنا، خوف سے نہ ہارنا۔ پھر حضرت نے ہاتھ اٹھایا۔ اچانک پوری فضا میں ایک غیر معمولی ہوا چلنے لگی۔ درخت ہلنے لگے، آسمان جیسے پھٹنے لگا، اور پھر ایک خوفناک سیاہ سایہ سامنے ابھرا۔ وہ سایہ دھواں بھی تھا، ہوا بھی، آگ بھی اور چیخ بھی۔ عبد الرحمن گھبرا گیا مگر ڈر کے باوجود کھڑا رہا۔ سایہ گرجدار آواز میں بولا، یہ لڑکا کون ہے؟ اس میں ایسی کیا بات ہے کہ تم اسے اپنا شاگرد بنانے آئے؟ اس کی آواز بجلی کی طرح زمین پر گرتی تھی۔ غوث اعظم نے اپنی لاٹھی زمین پر ٹیک کر فرمایا، یہ اللہ کا بندہ ہے، اس کا دل سچا ہے، اور جسے اللہ سچا کہہ دے، اس جنات، شیطان، دنیا کوئی نہیں روک سکتا۔ سایہ ہنسا، میں اسے آزما کر دیکھوں گا۔ اچانک سایہ ایک جھٹکے سے عبد الرحمن کی طرف لپکا۔ اس نے پوری قوت سے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز نہ نکلی۔ سایہ اس کے قریب آیا، اتنا قریب کہ اس کی آنکھوں میں جھانکا، اور پھر بولنے لگا، تم کمزور ہو، غریب ہو، بے بس ہو، تم میں کیا طاقت ہے؟ عبد الرحمن کے دل میں خوف اور یقین دونوں ایک ساتھ تھے۔ اچانک اس کے دل میں غوث اعظم کا چہرہ آیا اور وہ بے اختیار بول اٹھا، میں کچھ نہیں، مگر میرا اللہ سب کچھ ہے، اور میرا شیخ اللہ کا محبوب ہے۔ یہ الفاظ کہتے ہی فضا بدل گئی۔ نورانی بجلی آسمان سے اتری، سیاہ سایہ چیخائے اور پیچھے ہٹ گیا۔ غوث اعظم نے فرمایا، دیکھا، صرف ایک سچے دل کا یقین ہزاروں اندھیروں کو شکست دے دیتا ہے۔ پھر حضرت نے ہاتھ اٹھائے اور وہ سایہ بالکل غائب ہو گیا۔ بڑے امتحان کی تیاری، علم لدنی کا باب کھل گیا۔ اگلے دن جب عبد الرحمن مجلس میں بیٹھا تو حضرت نے فرمایا، کل کی آزمائش تمہاری پہلی منزل تھی، اب تم وہ علم سیکھو گے جو کتابوں میں نہیں ملتا۔ تمام طالب علم چونک گئے۔ یہ علم لدنی تھا، وہ علم جسے اللہ براہ راست سینوں میں اتارتا ہے۔ حضرت نے عبد الرحمن کو بلایا اور فرمایا، آنکھیں بند کرو، جو دیکھو
वो बयान न करना, जो सुनो वो छिपाना, जो समझो उसे अमल में लाना। अब्दुर्रहमान ने आंखें बंद की। पहले तारीकी आई, फिर धीमी रोशनी, फिर रोशनी ने आसमान को छू लिया, और फिर उसके दिल में ऐसे राज उतरने लगे जो दुनिया में बहुत कम लोगों के हिस्से में आते हैं। जब उसने आंखें खोलें तो दुनिया बदल चुकी थी। करामत का मंजर, बीमार लड़का चंद दिन बाद मदरसे के दरवाजे पर एक शख्स दौड़ा हुआ आया। इसकी गोद में एक छोटा बच्चा था जो बेहोश था, न सांस, न हरकत, न आवाज। बाप रोता जा रहा था, या शेख, मेरी मदद करें, ये मेरा इकलौता बेटा है, जो भी हो उसे बचा लें। हजरत गौसे आजम बाहर आए, बच्चे को देखा और फरमाया, जान तो अल्लाह देता है, हम वसीला हैं। फिर हजरत ने आहिस्ता से बच्चे के सीने पर हाथ रखा, जिक्र शुरू किया। फिर एक ऐसा लम्हा आया जिसने सबको हिला दिया। बच्चा अचानक हिलने लगा, उसने सांस लिया, फिर रो पड़ा। बाप चीख पड़ा, मेरा बेटा जिंदा है, मेरा बेटा जिंदा है। मजलिस में सबकी आंखों से आंसू बहने लगे। अब्दुर्रहमान ने यह मंजर देखा तो उसके दिल की दुनिया बदल गई। उसने सोचा, अगर एक इंसान अल्लाह के महबूब के कदमों में रहकर इतनी बरकत पा सकता है, तो मैं क्यों ना अपनी जिंदगी उसी रास्ते के लिए वक्फ कर दूं। अब्दुर्रहमान की खदमत और अल्लाह की मदद, अब वो सिर्फ तालिब इल्म न था, वो हजरत का सच्चा खादिम बन चुका था। सुबह फजर से पहले उठ जाना, मदरसे की सफाई, मेहमानों को पानी देना, बुजुर्गों की खिदमत, और सबसे बढ़कर अपने शेख की इताअत, ये सब उसकी जिंदगी का हिस्सा बन गया। हजरत अक्सर उसे देखकर मुस्कुराते, जल्दी ही तुम वो देखोगे जिसके लिए तुम्हें चुना गया है। फैसला कन रात, शैतान का हमला और गौसे आजम की करामत। एक रात ऐसी आई जब पूरे बगदाद की फजा बदल गई। हवा में खौफ था, आसमान पर स्याह बादल छाए थे। अब्दुर्रहमान मस्जिद की रोशनी कम होते ही डर सा गया। इसी वक्त एक जोरदार आवाज सुनाई दी, अब्दुर्रहमान, बाहर आओ। वो बाहर आया तो देखा वही स्याह साया फिर वापस आ गया था, मगर अब पहले से कई गुना ज्यादा ताकतवर। साया बोला, मैं वापस आया हूं, आज तुम्हें नोश कर जाऊंगा, इस बार कोई नहीं बचेगा। अब्दुर्रहमान कांप गया। वो भागा नहीं, मगर खड़ा भी न रह सका। इस लम्हे पूरी जमीन लर्जी, बाग की घास हल गई, दरख्त झुक गए, और फिर गौसे आजम तशरीफ ले आए। उनका चेहरा नूर से भरा था, कदमों से रोशनी निकल रही थी, हाथ में लाठी ऐसे लग रही थी जैसे हजारों फरिश्तों का सहारा हो। हजरत ने फरमाया, ऐ नाफरमान, अल्लाह के बंदे को धमकी देता है। साया चीखा, ये लड़का कमजोर है, मैं उसे तोड़ दूंगा। हजरत ने जमीन पर ऐसा मारा, कड़ाक आग! एक नूरानी शाला आसमान से उतरा। साया चीखा, मड़ा, और धुएं बनकर बिखर गया। गौसे आजम ने फरमाया, जिस पर अल्लाह की रहमत हो, उसे कोई जिन, कोई शैतान, कोई दुश्मन नुकसान नहीं पहुंचा सकता। फिर हजरत ने अब्दुर्रहमान की तरफ देखा, तुमने आज साबित कर दिया कि तुम्हारा दिल मजबूत है। अब तुम वो मकाम पाने जा रहे हो जिसके लिए तुम्हें चुना गया था। अख्तितामी बाब, तकदीर का फैसला। सुबह जब सूरज चढ़ा तो शेख ने अब्दुर्रहमान को अपने करीब बुलाया। बेटा, अब तुम वही नहीं रहे जो पहली बार यहां आया था। अल्लाह ने तुम्हारा दिल रोशन कर दिया है। तुम अब सिर्फ तालिब इल्म नहीं, तुम फैज याफ्ता हो। फिर हजरत ने उसके सिर पर हाथ रखा, जाओ, अपनी मां की खिदमत करो, अपनी बस्ती में इल्म फैलाओ, और जिसे जरूरत हो उसकी मदद करो। तुम्हें मेरा फैज हमेशा मिलता रहेगा। अब्दुर्रहमान रो पड़ा, हुजूर, क्या मैं आपको छोड़कर चला जाऊं? हजरत ने फरमाया, मैं जहां भी हूं, मेरी दुआ तुम्हारे साथ होगी। अल्लाह के वली जिस्म से जुदा होते हैं, रोह से नहीं। अब्दुर्रहमान ने अपने शेख के कदम चूमे, फिर बगदाद के उस नूरानी मदरसे से निकलकर अपनी मां के पास लौट आया। उसकी वापसी के बाद उसके गांव की हालत बदल गई। लोग उसके पास आते, दुआ करवाते, मसाइल बयान करते, और हैरत अंगेज तौर पर अल्लाह उसके हाथ से शिफा देता, सुकून देता, आसानियां देता। अब्दुर्रहमान ने कभी ना कहा कि ये मेरी वजह से है। वो हमेशा कहता, ये सब मेरे शेख गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी के फैज से है। इख्तिताम, अब्दुर्रहमान वही बच्चा था जिसे गौसे आजम ने चुन लिया था। इसकी जिंदगी बदल गई, उसका ईमान पख्ता हुआ, उसके हाथों से खैर जारी हुआ, और यही वलियों का फैज है, खामोश मगर दुनिया बदल देने वाला।